9 PM दुनिया न्यूज हेडलाइंस के लिए ताउन किया है। देखना, आज प्रिंसिपल मेडल देके ही घर भेजेंगे। नया रिन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज और मैं हूं इकरा शहजाद और मैं हूं समीना पाशा। सबसे पहले दुनिया हेडलाइंस। परवेज मुशर्रफ के दिल की बाईं शरेयान बंद है, मेडिकल रिपोर्ट आ गई। जहनी दबाव पर दिल का दौरा पड़ा तो जानलेवा साबित हो सकता है। साबिक सदर का पाकिस्तान में एंजियोग्राफी से इनकार। खुसूसी अदालत आइंदा समाअत पर फैसला सुनाएगी। दिल के माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान में इलाज की तमाम सहूलतें मौजूद है। तकलीफ ज्यादा है तो परवेज मुशर्रफ के लिए सफर करना भी आसान नहीं होगा। सिंध धमाकों से गूंज उठा। कराची, हैदराबाद, लाड़काना और जामशोरों समेत कई शहरों में यके बाद दीगरे 32 क्रैकर हमले। हैदराबाद में 4 SHOs मुअत्तल। MKM के कायद अल्ताफ हुसैन के बयान के खिलाफ कौम परस्त जमातें कल सिंध भर में हड़ताल करेंगी। गुजरांवाला में खुर्रम दस्तगीर की आमद पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनों ने कानून हवा में उड़ा दिया। अंधाधुंध हवाई फायरिंग। MKM और तहरीक इंसाफ की शदीद मजम्मत। आखिर हम कब तक शहीदों को जनाजे को उठाए? आखिर हम भी पाकिस्तानी हैं, हमें भी हक मिलेगा। सानेहाय मजलूम में जहां बहक अफराद आहों और सिस्कियों में सुपुर्द खाक। सर्च ऑपरेशन में गिरफ्तार 17 दहशतगर्द मीडिया के सामने पेश। थरियाब रोड कोयटा में आज भी धमाका, 6 अफराद जख्मी। मुज़ाकरात या ऑपरेशन, हुकूमत ने सियासी जमातों से मुशावरत शुरू कर दी। चौधरी निसार का सैयद मुनव्वर हसन से राबिता। खुर्शीद शाह का कहना है कि मामले पर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया जाए। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह की यकीन दहानी पर शाहजैन बुगटी का कश्मीर में सिंध बलोचिस्तान शाहराह खोलने का ऐलान। धरना डेरा मोड़ पर दिया जाएगा। सरफराज शाह कत्ल केस के तहरीरी फैसले की तफसीलात सामने आ गईं। रेंजर्स एहलकारों ने निहत्थे लड़के पर गोलियां चलाई। मौत अस्पताल देर से पहुंचने की वजह से हुई। रेंजर्स के अमल से अदम तहफ्फुज़ पैदा हुआ। बरू के निजी अस्पताल में खातून के हाथ 6 बच्चों की पैदाइश। डॉक्टरों ने बच्चों को सेहतमंद करार दे दिया। मजीद देखभाल के लिए बच्चे CMH मुंतकिल। भारत ने पाकिस्तान के साथ न्यूट्रल वेन्यू पर मुख्तसर क्रिकेट सीरीज खेलने के लिए आमादगी जाहिर कर दी। चेयरमैन PCB का खैर मकदम। लुट लुट के जीना है मरना बाके यार बिना। हुण मैं की करा साइया, जीना या मरा साइया। और बॉलीवुड की नई फिल्म गुंडे के गाने साइया ने दिल को छू लिया। बुलेटिन के आगाज में आपको एक ताजा खबर देते चलें। गुजरांवाला से जहां हवाई फायरिंग केस में 10 लीगी कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। याद रहे कि विफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर के इस्तकबाल के दौरान इंतहाई शदीद हवाई फायरिंग की गई थी और इब्तिदा में महज 1 लीगी कारकुन को गिरफ्तार किया गया था। लेकिन अब ताजा खबर गुजरांवाला से हमें यह मौसूल हो रही है कि कम से कम 10 लीगी कारकुनान ऐसे हैं जिनके खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। विफाकी वजीर तिजारत खुर्रम दस्तगीर ने भी ये कहा था कि वो नादान दोस्त जो कि हवाई फायरिंग में शामिल थे उनके खिलाफ मुकम्मल कानूनी कार्रवाई की जाएगी। दुनिया न्यूज ने इस मामले की निशानदेही की और उस पर वजीर आला पंजाब ने सारी सूरत हाल का नोटिस लिया। अब पुलिस ने हरकत की है और बिलाखिर 10 लीगी कारकुनान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए।
اس سے پہلے خرم دستگیر کے وفاقی وزیر تجارت بننے کے بعد پہلی بار گجرانوالہ آمد پر ان کے حامیوں نے قانون کی دھجیاں اڑا دی. شدید ہوائی فائرنگ سے پورا شہر گونج اٹھا. وزیر تجارت کہتے ہیں فائرنگ نادان شہریوں نے کی. وزارت خرم دستگیر کو ملی لیکن آپے سے باہر ان کے حامی ہو گئے. قلمدان سنبھالنے کے بعد وزیر تجارت پہلی بار اپنے آبائی حلقے پہنچے ہی تھے کہ اسلحہ لہراتے کارکن سڑکوں پر آ گئے. کوئی کلاشنکوف آزماتا رہا, کسی نے چھوٹے ہتھیاروں سے گولیاں چلا کر خوشیاں منائی. پہلوانوں کے شہر میں قانون کی دھجیاں بکھر گئیں, لیکن قانون کے رکھوالے چپ چاپ ڈیوٹی دیتے رہے. آئین کی پاسداری کا حلف اٹھانے والے وزیر موصوف نے بھی کسی کو نہ روکا. جن کارکنان کے پاس ہتھیار نہیں تھے وہ ڈھول کی تھاپ پر ٹھمکے لگا کر جشن میں حصہ ڈالتے رہے. فائرنگ اور بھنگڑوں سے دل نہ بھرا تو پابندی کے باوجود آتش بازی شروع کر دی گئی. دوسری جانب ٹریفک جیم میں پھنسے بے بس شہری قانون کے سامنے قانون شکنی کا تماشا دیکھنے پر مجبور رہے. کچھ ہی دیر بعد خرم دستگیر خود سامنے آئے اور فائرنگ کرنے والوں کو نادان قرار دے دیا. کچھ ہمارے نادان شہری بھی ہیں جنہوں نے فائرنگ کی, اور یہ کسی بھی قسم کی لاقانونیت قابل مذمت ہے. اس کے لیے مجھے امید ہے کہ جو بھی اس کے جو کارروائی ہونی ہے وہ کارروائی آلریڈی اس کا آغاز ہو گیا ہے, اور یہ جو ایک ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے یہ بالکل قابل مذمت ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے واقعے کا نوٹس لے کر رپورٹ طلب کرتے ہوئے ذمہ داروں کی گرفتاری کا حکم دیا ہے, جس کے بعد پولیس بھی حرکت میں آ گئی. خرم دستگیر کے گھر کے باہر چھاپا بھی مارا گیا. اس موقع پر نون لیگی کارکنان نے مزاحمت بھی کی. اس معاملے پر سیاسی جماعتوں کا رد عمل بھی سامنے آیا. تحریک انصاف اور ایم کیو ایم نے گوجرانوالہ فائرنگ کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت ملک سے اسلحہ کلچر کا خاتمہ کرے. اسلام آباد سے جاری بیان میں تحریک انصاف کے ترجمان شیری مزاری نے گوجرانوالہ میں خرم دستگیر کے حامیوں کی فائرنگ کی شدید مذمت کی. ان کا کہنا تھا کہ وزراء اسلحہ نمائش کی سرپرستی کر رہے ہیں. دوسری جانب ایم کیو ایم کے اراکین قومی اسمبلی نے بھی مشترکہ بیان میں گوجرانوالہ واقعے کو ناقابل مذمت قرار دیا. بیان میں کہا گیا ہے کہ وفاقی وزراء کی جانب سے قانون شکنی ہوگی تو ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی قائم نہیں ہو سکتی. اور اب ذکر سابق صدر پرویز مشرف کا, جن کی میڈیکل رپورٹ خصوصی عدالت میں پیش کر دی گئی. دنیا نیوز نے رپورٹ سب سے پہلے اپنے ناظرین تک پہنچائی. رپورٹ کے مطابق پرویز مشرف کے دل کی بائیں شریان بند ہے. دل کا دورہ پڑا تو جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے, لیکن پرویز مشرف پاکستان میں اینجیوگرافی کرانے پر راضی نہیں ہیں. ڈاکٹرز نے رپورٹ میں اور کیا لکھا ہے, دیکھتے ہیں اس رپورٹ. یہ رپورٹ اس وقت ہم آپ کو نہیں دکھا پائیں گے, لیکن اس رپورٹ میں جو ہے وہ آپ کو ضرور بتاتے ہیں. میجر جنرل سید محمد عمران مجید کی سربراہی میں 4 رکنی میڈیکل بورڈ نے پرویز مشرف کی میڈیکل رپورٹ مرتب کی ہے. 4 صفحات پر مشتمل رپورٹ کے مطابق پرویز مشرف جب اسپتال داخل ہوئے ہیں انہیں کئی بار سینے میں درد کی شکایت ہو چکی ہے, جس کے لیے انہیں ادویات دی جا رہی ہیں. پرویز مشرف کا سی ٹی اینجیو ٹیسٹ بھی کیا گیا ہے, جس سے ظاہر ہوا ہے کہ ان کے دل کی 3 شریانوں میں رکاوٹ ہے, جبکہ دل کو خون پہنچانے والی بائیں شریان بند ہے. پرویز مشرف کی یہ بیماری سنگین اور ان کی جان کے لیے خطرناک ہے. اس بیماری میں انہیں دل کا دورہ پڑے تو جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. ڈاکٹرز کی رائے میں اس بیماری کی ثانوی تشخیص کے لیے اینجیوگرافی ضروری ہے تاکہ ان کے بائی پاس آپریشن سے متعلق فیصلہ کیا جا سکے. پرویز مشرف اینجیوگرافی کرانے میں دلچسپی تو رکھتے ہیں, لیکن ملک سے باہر اپنے پسند کے استعمال میں. میڈیکل بورڈ نے تجویز کیا ہے کہ جب تک پرویز مشرف کی اینجیوگرافی بارے فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک ان کی ہر وقت انتہائی نگہداشت ضروری ہے. ڈاکٹرز کے مطابق اینجیوگرافی بارے جلد از جلد فیصلہ ضروری ہے. رپورٹ کے مطابق پرویز مشرف سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں دل کی بیماریوں کے لیے مناسب سہولیات تو موجود ہیں, لیکن وہ جدید سسٹم نایاب ہیں جو اچانک دل کا دورہ پڑنے سے مریض کی جان بچانے میں استعمال ہوتے ہیں.
اور پرویز مشرف کی میڈیکل رپورٹ کے حوالے سے مزید بات کرتے ہیں چیف ایگزیکٹو پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ڈاکٹر بلال زکریا صاحب اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بلال صاحب، سابق صدر پرویز مشرف کی رائے میں دل کا دورہ پڑنے پر جس جدید آلات کی ضرورت ہوتی ہے، جس جدید علاج کی ضرورت ہوتی ہے، وہ پاکستان میں نہیں ہے. آپ اتفاق کریں گے اس بات سے؟ نہیں صاحب، یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے. ہمارے ہاں تو روز کے 60 اینجیوگرام ہوتے ہیں اور روز کے 8-10 آپریشن ہوتے ہیں. تو یہ دیکھیے کہ ہم اگر اس نوعیت کا علاج کر رہے ہیں گزشتہ 15 سال سے، تو اسکل لیول بہت اچھا ہے اور ہم ود سیٹسفیکشن علاج کر رہے ہیں. تو irrespective آف دا اسٹیٹس آف پیپل ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے. اور میرے خیال میں یہ کہہ دینا کہ ہم لوگ نااہل ہیں یا اکوپمنٹ نہیں، یہ مناسب نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور ان کی جو رائے ہے کہ اینجیوگرافی وہ ضرور کرانا چاہتے ہیں لیکن پاکستان سے نہیں، بظاہر اس کی پھر وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ باہر ایسی کون سی سہولت ہے جو ہمارے یہاں نہیں ہے؟ یہ صاحب میں اس کے بارے میں تو آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا کیوں باہر جانا چاہ رہے ہیں. میرے خیال میں تو ان کو سفر میں سیفٹی کے لیے بھی اینجیوگرام پہلے کرانا چاہیے. اگر خدا نہ خواستہ بہت ساری شریانوں میں تنگیاں ہیں تو سیفٹی آف ہز ٹریول بھی ڈیفائن ہو جائے گی نا جی اینجیوگرافی کرنے سے. تو کنونشنل اینجیوگرام میں ہم نے پہلے بھی سجیسٹ کیا تھا 2 ہفتے پہلے کہ وہ کروا لیں تاکہ کلیئرلی ڈیفائن ہو جائے ان کی پرابلم. اور جب ڈیفائن ہو جائے گی تو آگے ٹریٹمنٹ موڈیلٹی بھی کلیئر ہو جائے گی. اگر باہر جانا چاہتے بھی ہیں تو کس نوعیت کا علاج وہاں ہوگا یہ بھی پتہ چل جائے گا نا. بلال صاحب، یہ رپورٹ آپ کی نظر سے گزری، ان کے دل کی کچھ شریانیں ہیں جن کے بند ہونے کا تذکرہ کیا گیا. اگر آپ ہمیں بتا پائیں اب یہ کون سی شریانیں ہیں، کتنا ہی یہ آخر پیچیدہ مسئلہ ہے؟ دیکھیے صاحب میرے پاس ایک ڈائیگرام ہے، اس سے میں آپ کو ذرا ایکسپلین کروں کہ یہ دیکھیں ایک ڈائیگرام ہے. لیفٹ کورونری آرٹری جو ہے یہ لیفٹ مین کورونری آرٹری ہے جس کا ذکر کر رہے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ تنگی ہے. یہ آگے جا کے 2 برانچز میں ڈیوائیڈ ہوتی ہے. لیفٹ اینٹیریئر ڈسینڈنگ آرٹری ہے اور سرکمفلیکس دل کی بیک پہ چلی جاتی ہے. یہ دونوں شریانیں دل کے 70% مسل کو سپلائی کرتی ہیں. اور اگر اس میں بہت ساری تنگی ہے اس لیفٹ مین آرٹری میں تو واقعی سیریس بات ہے. پر ہمیں ابھی ڈیفائن کرنا ہے کہ دیواروں میں کیلسیفیکیشن ہے کہ دیوار کے جو اندر سوراخ ہے نالی کا وہاں بھی obstruction ہے، بلاکیج ہے. اگر وہ ہے تو پھر واقعی تکلیف سیریس ہے اور اس کی ڈیفینیشن کنونشنل اینجیوگرافی ٹیسٹ پہ ہوگی. تو کنونشنل اینجیوگرافی ٹیسٹ بلا تاخیر کر لینا چاہیے تاکہ رسک لیول پتہ چل جائے، آگے جس نوعیت کا علاج انہوں نے کروانا ہے وہ ہو جائے. اور میرے خیال میں دل کا مسل جو یہ شریانیں سپلائی کرتی ہیں وہ بڑا اچھا تھا ان کی پہلی رپورٹ کے مطابق. تو میرا یہ خیال ہے اگر رسک ہے ڈیمیج کی تو اس کو ڈیفائن کرنا چاہیے رسک کو، اور فردر موڈیلٹی آف ٹریٹمنٹ ہمیں اس بیسس پہ بتانی چاہیے کہ کیا آپریشن کی ضرورت ہے، اینجیوپلاسٹی کی ضرورت ہے یا میڈیکل ٹریٹمنٹ چلے گی. ٹھیک ہے. بلال زکریا صاحب، آپ نے انتہائی تفصیل سے مسئلہ ہمیں بیان کیا، بہت شکریہ آپ کا. سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے پاکستان میں علاج کرانے سے انکار کے حوالے سے بات کرنے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی صاحب سے. سعید الزمان صاحب، مشرف صاحب پاکستان میں علاج کروانے سے انکار کر رہے ہیں اور ان کے وکلا کا کہنا ہے کہ انہیں علاج کے لیے بیرون ملک بھیجا جائے. قانون کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ دیکھیں یہ ڈسکریشن ہے کورٹ کا. کورٹ اگر اس کو مناسب سمجھے اور اگر یہ نتیجے پہ پہنچے کہ ان کا علاج یہاں ممکن نہیں ہے تو پھر کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ اس کو باہر جانے کی اجازت دے دے. لیکن اگر کورٹ اس بات سے مطمئن نہیں ہے کہ یہ طریقہ کار جو اختیار کیا گیا ہے اور جو آدمی کی خواہش ہے کہ اس کو باہر جانے کے لیے اجازت دی جائے تاکہ وہ علاج کر سکے، تو یہ بائنڈنگ نہیں ہے کورٹ پر. کورٹ کی ثوابدید پہ منحصر ہے کہ کورٹ اگر اسے مناسب سمجھے تو دے سکتی ہے، نامناسب سمجھے تو اس کو ڈکلائن کر دے گی. سعید الزمان صاحب، یہ اپنی نوعیت کا ظاہری بات ہے پہلا مقدمہ ہے اور یہ عدالت بھی نہیں ہے. ہم جاننا چاہیں گے کہ اگر اس مقدمے کا ملزم ایسی کوئی رعایت مانگے تو عدالت کیا فیصلہ دے سکتی ہے؟ اگر کورٹ اس رپورٹ سے مطمئن ہے اور اگر اس نتیجے پر پہنچتی ہے کورٹ کہ واقعی اس کا علاج یہاں نہیں ہو سکتا ہے، اس کی زندگی کو خطرہ ہے، تو پھر کورٹ کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ اس کو یہ کہہ دے کہ اچھا ٹھیک ہے تم چلے جاؤ، تم کو اجازت دی جاتی ہے. لیکن اگر کورٹ اس سے مطمئن نہیں ہے تو پھر تو کورٹ کے اوپر کوئی یہ بائنڈنگ تو نہیں ہے نا. کورٹ کے اوپر یہ لازمی ہے کہ جو رپورٹ آ گئی وہ اسی کو ایکسیپٹ کر لے. کورٹ اس کے دوبارہ رپورٹ اس پہ منگانے کے لیے دوسرے بورڈ کو مقرر کر سکتی ہے. سعید الزمان صدیقی صاحب، بہت شکریہ آپ کا.
غداری کیس کی سماعت کے دوران پروسیکیوٹر اور پرویز مشرف کے وکلا میں تلخ کلامی پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا۔ جسٹس فیصل عرب کا کہنا ہے کہ عدالتی نظام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھتے ہیں صغیر احمد کی۔ پرویز مشرف کے خلاف غداری کیس کی سماعت جسٹس فیصل عرب کی سربراہی میں 3 رکنی خصوصی عدالت نے کی۔ رجسٹرار نے پرویز مشرف کی میڈیکل رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ پرویز مشرف کے وکیل انور منصور نے استدعا کی کہ میڈیکل رپورٹ ذاتی نوعیت کی ہے، اسے منظر عام پر نہ لایا جائے۔ پروسیکیوٹر اکرم شیخ نے کہا کہ پرویز مشرف عوامی شخصیت ہیں اور ہمیں معلوم ہے کہ وہ صحت مند ہیں۔ استغاثہ نے اعتراض اٹھاتے ہوئے غیر جانبدار میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی استدعا کر دی۔ انہوں نے ریفیوج لی ہوئی ہے AFIC کی اور عدالت میں آنے سے گریزاں ہیں۔ اپیرنٹلی کوئی ایسی صورتحال نظر نہیں آتی جس میں ان کا عدالت میں حاضر ہو کر چارج شیٹ کو فیس کرنا یا سائن کرنا ناممکن ہو۔ پروسیکیوٹر اکرم شیخ نے کہا کہ پرویز مشرف کے وکلا مجھ پر حملے کی کوشش کرتے ہیں۔ پرویز مشرف کے وکیل اختر شاہ کا کہنا تھا کہ کسی نے فوج کے خلاف بات کی تو اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ انہوں نے پاکستان اور خاص طور پہ ادارے کے بارے میں، آرمی کے بارے میں بڑی غلط بات کی تھی۔ جو آدمی پاکستان آرمی کے بارے میں غلط بات کرے گا تو اس کی اگر غلط بات کرے گا تو میں اس کی زبان بھی کھینچ سکتا ہوں۔ سابق صدر پرویز مشرف کے وکلا اور اکرم شیخ کے درمیان دوبارہ تلخ کلامی پر جسٹس فیصل عرب نے ریمارکس دیے کہ یہ عدالت ہے، اکھاڑا نہیں۔ عدالتی نظام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ خصوصی عدالت نے غداری کیس کی سماعت 29 جنوری تک ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت پر میڈیکل رپورٹ پر جرا ہوگی اور فیصلہ سنایا جائے گا۔ کیمرامین انجم فاطمی اور ساتھی رپورٹر میاں شاہد کے ساتھ صغیر احمد، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ اور اب بات کریں گے امن و امان کی ناقص صورتحال کی۔ متحدہ کے قائد الطاف حسین کے بیان کے خلاف GSN متحدہ محاذ کی ہڑتال سے ایک دن پہلے سندھ کریکر دھماکوں سے گونج اٹھا۔ مختلف شہروں میں 1 گھنٹے کے دوران 32 کریکر دھماکے کیے گئے، تاہم کوئی زخمی نہیں ہوا۔ حیدرآباد کے علاقے کوہ نور چوک، حیدر چوک اور قاضی عبدالقیوم روڈ پر موٹر سائیکل سواروں نے 5 کریکر پھینکے جو دھماکے سے پھٹ گئے۔ شہر میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ دادو میں پوسٹ آفس، تحصیلدار آفس، اسٹیشن روڈ، ریشم گلی، فاٹک اسٹاپ اور سرکٹ ہاؤس کے قریب 7 کریکر حملے کیے گئے۔ سرکٹ ہاؤس کے شیشے ٹوٹ گئے۔ خیرپور میں لکمان پھاٹک، خاکی شاہ پل اور سیوک سینٹر میں 4 کریکر پھٹے، کوئی نقصان نہیں ہوا۔ لاڑکانہ شہر اور رانی پور کے مختلف علاقوں میں 5 کریکر دھماکے کیے گئے۔ مہراپور میں گاؤں اللہ دھنو کے قریب ریلوے ٹریک پر کریکر دھماکہ ہوا، تاہم ٹریک کو نقصان نہیں پہنچا۔ کوٹری، جام شروع، ٹھل اور حالہ میں بھی کریکر دھماکے کیے گئے۔ پولیس کے مطابق ان دھماکوں کا مقصد کوئی نقصان نہیں بلکہ خوف و ہراس پھیلانا تھا۔ دوسری جانب GSN متحدہ محاذ نے MQM کے قائد الطاف حسین کے سندھ کی تقسیم سے متعلق بیان کے خلاف ہفتے کو ہڑتال کی کال دے رکھی ہے۔ اندرون سندھ پہ در پہ دھماکوں کے بعد کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی 3 کریکر پھینکے گئے جن کے پھٹنے سے شدید خوف و ہراس پھیل گیا۔ شہر قائد کے علاقے ناگن شرنگی میں نامعلوم موٹر سائیکل سوار ایک پکوان سینٹر کے قریب کریکر پھینک کر فرار ہو گئے جو زوردار دھماکے سے پھٹ گیا۔ قیوم آباد پل پر واقع شاپنگ سینٹر کے قریب بھی دیسی ساختہ 2 کریکر پھینکے گئے۔ تینوں کریکر دھماکوں سے شدید خوف و ہراس پھیل گیا، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ کراچی میں ہڑتال سے غفور پر کیا گزری۔ ویلکم بیک۔ شہر قائد کی بات کرتے ہیں۔ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ کے خلاف ہڑتال شام 3 بجے ختم کر دی گئی، جس کے بعد دکانیں، کاروباری مراکز اور پیٹرول پمپ کھل گئے جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ سڑکوں پر آ گئی۔ شہریوں نے سکھ کا سانس لیا۔ رپورٹ کر رہی ہیں کرن خان۔ کراچی میں جمعیت علماء اسلام کے صوبائی امیر مفتی عثمان یار خان کے قتل، ٹارگٹ کلنگ اور دہشت گردی کے دیگر واقعات کے خلاف کراچی میں مذہبی جماعتوں کی اپیل پر آج پرامن ہڑتال کی گئی، جس کے باعث صبح سے ہی شہر میں کاروباری اور تجارتی سرگرمیاں معطل رہیں جبکہ پبلک ٹرانسپورٹ بھی سڑکوں سے غائب رہی۔ تاہم علماء کرام کی جانب سے نماز جمعہ کے بعد ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد شہر میں کاروباری اور تجارتی مراکز کھل گئے اور پبلک ٹرانسپورٹ سڑکوں پر آنے سے معمولات زندگی بحال ہو گئے۔ علماء ایکشن کمیٹی نے جو اپیل کی تھی اہل کراچی سے، اہل کراچی نے اس کا جو جواب دیا ہے اور جو علماء کرام پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، یقیناً اس کی مثال میں اگر یہ کہوں نہیں ملتی ہے۔
दूसरी जानिब शहरियों का कहना है कि अगर हुकूमत शहर में टारगेट किलिंग और दहशतगर्दी के वाकयात को रोकने के लिए ठोस इकदाम करे तो फिर शहर में न हड़तालें होंगी और न शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जो हुकूमती जिम्मेदार लोग हैं उनको इनसे मुलाकात करनी चाहिए थी और इनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करना चाहिए था ताकि ऐसी नौबत ही ना आए कि कोई हड़ताल कर सके। उलमाए कराम ने पुरअमन हड़ताल कामयाब बनाने पर अवाम के साथ साथ सियासी जमातों, ताजिर बिरादरी और ट्रांसपोर्टर्स का शुक्रिया अदा किया। कैमरामैन जाफर हुसैन के साथ किरण खान, दुनिया न्यूज़, कराची। तो कराची के बाजार आज हड़ताल की वजह से बंद रहे। इस दौरान यौमिया उजरत कमाने वालों पर क्या गुजरी, ये हमें बता रहे हैं रियाज एंडी। कराची में आए दिन मासूम लोगों के नाहक कत्ल किए जाने के एहतजाज में हड़ताल की गई। इस दौरान पब्लिक ट्रांसपोर्ट और मार्केटें बंद रहीं, लेकिन शहर की सबसे बड़ी मार्केट का एक मजदूर पैकिंग प्लास्टिक की पट्टियां जमा करते हुए नजर आया। पूछने पर बताया कि इससे रस्सी बनाकर बेचने की कोशिश करेगा। अब्दुल गफूर को अलबत्ता हाथ पर हाथ धरे पाया। ये मजदूर अपने गांव घर वालों से दूर कराची की इस मार्केट में रहता है। दिन में ये करीब 400 रुपए कमा लेता है, जिससे इसकी जिम्मेदारियां मुश्किल से पूरी हो पाती हैं। ऐसे में हड़ताल मुश्किल को बस बढ़ाती है। परसों भी यही हालात था, आज भी यही हालात है। कल परसों दिन फिर एतवार आ जाएगा, क्या उधार करें बोलो। इस मजदूर से बात करते हुए खबर मिली कि बाजार 3 बजे खोलने का ऐलान कर दिया गया है। सोचा इसे ये खुशखबरी दे दूं, लेकिन जवाब से अंदाजा हुआ कि देर हो चुकी है। अभी दुकानें खोलेंगे तो कौन कारोबार करेगा, कौन आएगा लेने के लिए भाई, कौन आएगा लेने के लिए, क्या लेने आएंगे। ये जानने के लिए कि क्या वो सही कह रहा है या गलत, इंतजार करके देखा। मार्केट बंद थी, बंद रही। आज की हड़ताल की वजह से न जाने कितने अब्दुल गफूर है जिनके 400 गए। एक दहशतगर्दी वो है कि बॉम्ब ब्लास्ट होता है और लोग मरते हैं। एक दहशतगर्दी ये है बंदा रोज मरता है और हुकूमत के पास दोनों का इलाज नहीं। कैमरामैन अतर अब्बास के साथ रियाज एंडी, दुनिया न्यूज़, कराची। कराची में फायरिंग और पुरतशद्दुद वाकयात में पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमा समेत 2 अफराद जाँ बहक हो गए। पुलिस और रेंजर्स ने टारगेट किलर समेत 8 मुलजिम गिरफ्तार करके भारी तादाद में असलहा बरामद कर लिया। बिलाल नसीर की रिपोर्ट। कराची के इलाके बनारस के करीब मोटरसाइकिल सवारों ने एक गाड़ी पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमा मुजीबुर रहमान जाँ बहक हो गए। सुपर हाईवे से एक शख्स की तशद्दुद ज़दा लाश मिली है। हसन स्क्वायर के इलाके में पुलिस मोबाइल के करीब क्रैकर हमला किया गया। हमले के नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जितना आप इनके रूट्स में जाएंगे तो उतनी फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है क्रिमिनल्स की, तो देयर इज वेरी मच इट इज़ वेरी मच पॉसिबल कि वो ही रिएक्ट कर रहे हैं और रिटेलिएट कर रहे हैं। रेंजर्स ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारकर 7 मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से SMG राइफल और दस्ती बम भी बरामद हुए हैं। न्यू कराची के इलाके में पुलिस ने सियासी जमात से ताल्लुक रखने वाले टारगेट किलर को गिरफ्तार कर लिया। DIG वेस्ट जावेद ओडो के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम अमीर उद्दीन के कब्जे से 4 राइफल, 1 रिपीटर, 1 कलाशनकोफ, 1 दस्ती बम और पिस्तौल बरामद हुई है। मोस्ट रीसेंट कामयाबी हमें आज ही हुई है, जिसमें एक बहुत बड़ा टारगेट किलर जिसकी वाबस्तगी एक सियासी जमात से है, उसको गिरफ्तार किया गया है। 2005 से ये एक्टिव है और अभी तक रिसेंटली ये काम कर रहा था। लियारी जूना मार्केट, बिहार कॉलोनी और अतराफ के इलाकों में 2 ग्रुपों में तसादुम के बायस वक्फे से फायरिंग का सिलसिला जारी रहा। कैमरामैन रुखसार बेग के साथ बिलाल नसीर, दुनिया न्यूज़, कराची। सानेहा मस्तूंग में जाँ बहक होने वाली 10 खवातीन समेत 25 अफराद को हजारों सोगवारों की मौजूदगी में कोयटा में सुपुर्द-ए-खाक कर दिया गया। इस मौके पर हर आंख नम थी। मजीद बता रहे हैं फरीदुल्लाह खान। आखिर हम कब तक शहीदों को जनाजे को उठाए? आखिर हम भी पाकिस्तानी हैं, हमें भी हक मिलेगा।
مستونگ کے علاقے دڑنگڑ میں زائرین کی بس پہ ہونے والے خودکش دھماکے میں جاں بحق افراد کی میتیں جب تدفین کے لیے ہزارہ قبرستان بہشت زینب لائی گئیں تو لوگوں کی آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ جہاں بحق ہونے والے افراد کی اجتماعی نماز جنازہ ادا کی گئی جس میں ہزاروں سوگواروں نے شرکت کی۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان ماؤں بہنوں کو، ان والدین کو جن کے بچے آج یتیم ہوئے ہیں۔ جہاں بحق ہونے والوں میں سے 10 خواتین سمیت 25 افراد کو ہزارہ قبرستان بہشت زینب اور 4 کو ہزارہ ٹاؤن قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ شہداء کے ماؤں سے پوچھیں کہ ان پہ کیا گزر رہے ہیں، ان کے جوان بیٹوں کو خاک کے نیچے اپنے بوڑھا باپ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے دفنا رہے ہیں، کوئی آ کر ان کے دلوں سے پوچھے۔ سانحہ مستونگ میں جہاں بحق ہونے والے افراد کی تدفین کے موقع پر قبرستان میں سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ پولیس کے ساتھ ساتھ FCC بھی تعینات تھی۔ کیمرامین خرم شہزاد کے ساتھ فرید اللہ خان، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ سیکیورٹی اقدامات اب لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایران سے آنے والے 365 زائرین کو C-130 طیارے کے ذریعے تفتان سے کوئٹہ پہنچا دیا گیا۔ سانحہ مستونگ کے بعد زائرین کے 4 قافلوں کو سیکیورٹی خدشات کے باعث تفتان روک دیا گیا۔ انہیں C-130 طیارے کے ذریعے تفتان سے کوئٹہ لایا گیا۔ موسیٰ کالج میں زائرین کے قافلے پہنچے تو ان کے عزیز و اقارب نے اشکبار آنکھوں سے استقبال کیا۔ زائرین کا کہنا تھا کہ انہیں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ سانحہ مستونگ کے خلاف راولپنڈی، گجرانوالہ اور حیدرآباد سمیت مختلف شہروں میں احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ ملتان میں شرکاء نے شمع روشن کی۔ راولپنڈی میں شیعہ علماء کونسل کے زیر اہتمام مری روڈ پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ گجرانوالہ میں شیعہ علماء کونسل اور وحدت المسلمین نے GT روڈ پر ریلی نکالی۔ کچا خیالی روڈ سے ریلی شیراوالا باغ اور پھر گوندلا والا چوک پہنچی جہاں مظاہرین نے CPO آفس کے سامنے مظاہرہ کیا۔ اس کے بعد شرکاء پرامن طور پر منتشر ہو گئے۔ ملتان میں نواں شہر چوک پر سانحہ مستونگ میں جاں بحق افراد کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے شمع روشن کی گئیں۔ تقریب میں بچوں اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ چیچا بطنی میں مرکزی امام بارگاہ سے احتجاجی ریلی نکالی گئی جو مختلف بازاروں سے ہوتی ہوئی پریس کلب پہنچی۔ حیدرآباد میں شیعہ علماء کونسل نے SSP آفس سے پریس کلب تک ریلی نکالی اور احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ڈیرہ لیار میں مجلس وحدت المسلمین جعفر آباد نے احتجاجی ریلی نکالی اور سندھ بلوچستان قومی شاہراہ پر احتجاجی دھرنا دیا۔ کوئٹہ میں سریاب روڈ پر دھماکے میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ دھماکہ خیز مواد ایک سائیکل میں نصب تھا جسے پیٹرول پمپ پر ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اڑا دیا گیا۔ دھماکہ اس وقت کیا گیا جب FCC کی گاڑی وہاں سے گزر رہی تھی۔ واقعے میں 6 افراد زخمی ہو گئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایک زخمی کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ دھماکے کے بعد پولیس اور FCC نے علاقے کو گھیرے میں لے کر 6 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ اس کے علاوہ کوئٹہ میں FCC اور پولیس کی کارروائیوں میں گرفتار 17 مبینہ دہشت گردوں کو میڈیا کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ پنجگور میں کالعدم تنظیم اور FCC کے درمیان طویل جھڑپ بھی ہوئی۔ FCC اور پولیس نے جمعے کی صبح مستونگ کے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر کارروائی کی۔ اس دوران ان علاقوں کے داخلی اور خارجی راستے بھی بند رہے۔ آپریشن میں ہیلی کاپٹرز کی مدد بھی لی گئی۔ FCC کے کرنل محمد عاظم کے مطابق مجموعی طور پر 90 افراد کو حراست میں لیا گیا جن میں سے 73 کو ابتدائی تفتیش کے بعد چھوڑ دیا گیا۔ فرنٹل کور بلوچستان اور پولیس نے ضلع مستونگ کے علاقے دننگر اور کانک کو علیہ صبح گھیرے میں لیتے ہوئے سرچ آپریشن کیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 90 سے زیادہ مشتبہ افراد گرفتار کیے جن میں سے 73 کو ابتدائی تحقیق کے بعد چھوڑ دیا گیا جبکہ 17 مشتبہ شرپسندوں کو مزید تحقیق کے لیے یہاں کوئٹہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب شرپسندوں نے پنجگور کے علاقے بشبود میں سیکیورٹی فورسز پر دستی بم سے حملہ کیا۔ حملے میں 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ واقعے کے بعد FCC نے سرچ آپریشن کیا تو شدت پسندوں نے فائرنگ کر دی۔ جھڑپ کئی گھنٹے جاری رہی جس میں متعدد شدت پسندوں کی ہلاکتوں کی بھی اطلاعات ہیں۔ بلیٹن میں آگے شامل ہے۔ کھلم کھلا نقل۔ یہ سب کچھ اور بہت کچھ ایک بریک کے بعد، اور اس سے پہلے نیوز اپڈیٹس۔ دنیا تیز ہے کے لیے تعاون کیا ہے کیو موبائل، اسمارٹ فون فار اسمارٹر جنریشن۔
गुजरावाला में वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर की आमद पर शदीद हवाई फायरिंग, 10 लीगी कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज, एक गिरफ्तार। कराची, हैदराबाद, लाड़काना और जामशोरों समेत कई शहरों में यके बाद दीगरे 32 क्रैकर हमले। हैदराबाद में 4 SHOs मुअत्तल। और अमेरिका ने पाकिस्तान को इत्तेहादी सपोर्ट फंड के तहत 35 करोड़ 20 लाख डॉलर अदा करने की मंजूरी दे दी। लाहौर और मुल्तान समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सूरज ने सर्दी की शिद्दत को कम कर दिया। महकमा मौसमियात का कहना है कि मैदानी इलाकों में रात से सुबह तक धुंध छाई रहेगी। पंजाब के मैदानी इलाकों में सूरज ने कई दिन बाद शहरियों को अपना चेहरा दिखा दिया। लाहौर और मुल्तान में चमकीली धूप ने सर्दी की शिद्दत कम कर दी। महकमा मौसमियात का कहना है कि रात को मौसम सर्द रहेगा और हल्की धुंध का भी इम्कान है। पिछले 24 घंटे में मालाकन डिवीजन में 1-2 मकामात पर हल्की बारिश हुई। मालम जब्बा और सैदो शरीफ में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सबसे कम दर्जा हरारत इस्तोर में -7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। कालाम और गोपस में -6, कल्लात में -5, करदू -4, हुंजा -3, कोयटा -2 और गिलगित में -1 रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान बेशतर मकामात पर मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। अलबत्ता गिलगित बल्तिस्तान और मालाकन डिवीजन में मतला जुज़वी तौर पर अबरार आलूद रहेगा। चंद एक मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। और अब सेहत की दुनिया। दिस सेगमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय जोंग, दुनिया के सबसे बड़े नेटवर्क का हिस्सा, अब हर पाकिस्तानी का नेटवर्क। बन्नू में शिमाली वजीरिस्तान की रिहायशी खातून के यहाँ 6 बच्चों की पैदाइश हुई है। तमाम बच्चे सेहतमंद हैं। बन्नू के निजी अस्पताल में शुमाली वजीरिस्तान की खातून के यहाँ बैक वक्त 6 बच्चों की पैदाइश हुई। बच्चों में 4 लड़कियां और 2 लड़के शामिल हैं। डॉक्टरों के मुताबिक तमाम बच्चे सेहतमंद और नॉर्मल हैं। सच्चा बच्चा की मजीद देखभाल के लिए CMH बन्नू मुंतकिल कर दिया गया। घोटकी में BSc जियोलॉजी के पर्चे में तलबा सरेआम बूटियां चलाते रहे, रोकने वालों ने आंखें मूंद ली। ये रिपोर्ट देखिए। ये क्या हो रहा है, अरे ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, अरे ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, अरे ये क्या हो रहा है। शाह अब्दुल लतीफ यूनिवर्सिटी खैरपुर मीरस के तहत BA BSc के इम्तिहानात में नकल का सिलसिला जोरों पर है। घोटकी के तमाम कॉलेजेस में BSc ज़ूलॉजी का पर्चा पहले ही आउट हो गया। इसी पर बस नहीं हुआ, इम्तिहान के दौरान किसी ने बूटी सामने रखी तो किसी ने पूरी किताब ही खोल ली। पेपर के दौरान इंतजामिया मंजर से गायब रही। ये क्या हो रहा है, अरे ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, अरे ये क्या हो रहा है। जमहूरी वतन पार्टी के रहनुमा शाहजैन बुगटी और उनके साथियों का इंडस हाईवे पर धरना जारी है। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह की यकीन दहानी के बावजूद सड़क ट्रैफिक के लिए नहीं खोली गई। डेरा बुगटी जाने की इजाजत न मिलने पर शाहजैन बुगटी और उनके साथियों का एहतजाज जारी है। कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह ने शाहजैन बुगटी से मुलाकात की और यकीन दहानी कराई कि 6 रोज बाद वो इन्हें खुद लेकर डेरा बुगटी जाएंगे। इंडस हाईवे को ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाए। खुर्शीद शाह ने सिंध हुकूमत की जानिब से खैमा बस्ती के इंतजाम का भी वादा किया। मैं यहाँ इसलिए आया हूँ कि आपकी तकलीफ को अपनी तकलीफ महसूस करते हुए मैं सीधा इस्लामाबाद से जहाँ पहुँचा हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये रास्ता खुल जाएगा, लोगों की ट्रैफिक चलेगी और हुकूमत सिंध आपकी हर मदद करेगी, आप बेफिक्र हो जाए। शाहजैन बुगटी का कहना था कि खुर्शीद शाह की यकीन दहानी के बाद वो अपने लोगों से कहेंगे कि रात तक सड़क ट्रैफिक के लिए खोल दें। अभी हम लोगों को सबको कहा है, आप सबके सामने भी, और मैं मजीद इनको कहूँगा कि आज कोशिश करें आप लोग ये रास्ता रात तक खोल दें। और मैं गवर्नमेंट से भी अपील करूंगा कि ये लोग भी कोशिश करें, इनको जरा फैसिलिटेट कर दें। खुर्शीद शाह के जाने के बाद धरना खत्म नहीं किया गया। शाहजैन बुगटी ने कहा कि खैमा बस्ती का इंतजाम होने तक इंडस हाईवे नहीं खोलेंगे। इंडस हाईवे पर शाहजैन बुगटी और उनके काफिले के धरने को आज 6ठा रोज है।
हुकूमत ने तालिबान से मुज़ाकरात या उनके खिलाफ ऑपरेशन के हवाले से सियासी रहनुमाओं से राबिते शुरू कर दिए हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने सैयद मुनव्वर हसन को टेलीफोन करके मुल्की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। जमात इस्लामी के अमीर सैयद मुनव्वर हसन से गुफ्तगू करते हुए चौधरी निसार अली खान का कहना था कि हुकूमत दहशतगर्दी के सद्देबाब के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात करेगी, तमाम फैसले सियासी मुशावरत से किए जाएंगे। सैयद मुनव्वर हसन का कहना था कि नुमाइशी मुशावरत या इजलास का कोई फायदा नहीं, ऑपरेशन भी किसी दबाव के तहत नहीं होना चाहिए, मसाइल का मौसर हल सिर्फ मुज़ाकरात से ही मुमकिन है। सिंध हाई कोर्ट के सरफराज शाह कत्ल केस में मुलजिमों की अपीलों के फैसले की तफसीलात सामने आ गई। फैसले में कहा गया है कि रेंजर्स एहलकारों ने जान की अमान मांगने वाले निहत्ते लड़के पर गोलियां चलाईं और उसे ताखीर से अस्पताल पहुंचाया। रेंजर्स के इस अमल से मुआशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़ पैदा हुआ। मैट्रिक के तालिब इल्म सरफराज शाह को 8 जून 2011 की रात कराची के बेनजीर भुट्टो पार्क में रेंजर्स एहलकारों ने फायरिंग करके हलाक कर दिया था। टीवी चैनल्स पर फुटेज चलने के बाद 6 एहलकारों समेत 7 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने फायरिंग करने वाले एहलकार शाहिद जफर को सजाए मौत जबकि दीगर 6 मुलजिमान को उम्र कैद सजा सुनाई और सजा के खिलाफ इनकी अपीलें भी मुस्तरद कर दी गईं। सिंध हाई कोर्ट के तफसीली फैसले में कहा गया है कि रेंजर्स एहलकारों ने निहत्ते लड़के पर गोलियां चलाईं जो जान की अमान मांग रहा था। मकतूल के भागने का कोई इरादा नजर नहीं आ रहा था। रेंजर्स एहलकारों का मकसद मुलजिम को कत्ल करना ही नजर आता है। सरफराज पर फायरिंग के बाद रेंजर्स के किसी एहलकार ने इसकी मदद नहीं की। इसे ताखीर से अस्पताल पहुंचाया गया जिसके बायस इसकी मौत वाक़या हुई। फैसले में कहा गया है कि ये वाकया कानून नाफिज करने वाले इदारों की कानून शिकनी की मिसाल है। रेंजर्स को उस वक्त तक मुलजिम पर फायरिंग का इख्तियार नहीं जब तक इस पर हमला न हो। रेंजर्स के इस अमल से मुआशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़ पैदा हुआ। कानून नाफिज करने वाले इदारों का काम पाकिस्तानियों को कत्ल करना नहीं, इन्हें तहफ़्फ़ुज़ देना है। सिंध हाई कोर्ट ने रेंजर्स एहलकारों की सजाएं बरकरार रखी हैं, ताहम अदम सबूत पर रेंजर्स एहलकार लियाकत अली को बरी कर दिया गया है। खेल की दुनिया से कुछ खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। खेलों की दुनिया में क्या हो रहा है जानने के लिए चलते हैं अलीना फारूक के पास। बहुत शुक्रिया। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के साबिक सदर एहसान मानी का कहना है कि भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के क्रिकेट बोर्ड्स आईसीसी में अपनी इजारादारी कायम करने का खतरनाक खेल खेल रहे हैं। एहसान मानी का कहना था कि आईसीसी में तीनों बोर्ड्स को ज्यादा एग्जीक्यूटिव इख्तियारात देने के पीछे सारा चक्कर सिर्फ पैसा बनाने का है। उन्होंने कहा कि आईसीसी के नए ओवरहॉलिंग प्लान के बाद अगले क्रिकेट इवेंट्स प्रोग्राम से सिर्फ भारत को $500 मिलियन मिलेंगे, जबकि पाकिस्तान को मिलने वाली रकम $95 मिलियन बनती है। उनका कहना था कि जनूबी अफ्रीका ने तीनों मुल्कों की इस इजारादारी को खुलकर मुस्तरद किया है। ज़राए के मुताबिक क्रिकेट जनूबी अफ्रीका के सीईओ हारून लोगाट ट्राइका बोर्ड्स के मंसूबों को रवा माह के आखिर में आईसीसी मीटिंग में चैलेंज करेंगे। इसे कहते हैं दूसरों को नसीहत, खुद मियां वसीयत। क्रिकेट में जमहूरी अमल को मुतारिफ कराने और तरगीब देने वाली इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और भारत को आमिराना इख्तियार देने की साजिश जोर पकड़ गई। ये ट्राइका और इसके असरात पर ये रिपोर्ट देखते हैं। आईसीसी में किराए के गुंडे का किरदार निभाने वाले हीरो भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने एक नई चाल चलते हुए वर्किंग ग्रुप पोजीशन पेपर मुसव्वदा पेश किया है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और भारत को इंतजामी और माली मामलात पर इख्तियारात देने की सिफारिश की गई है, जबकि ये तीनों क्रिकेट बोर्ड्स आईसीसी की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मुस्तकिल रुकन होंगे और क्रिकेट की आमदनी की बंदरबांट भी इन्हीं 3 क्रिकेट बोर्ड्स के दरमियान होगी। टेस्ट रैंकिंग में भी ये मुमालिक तनज़्ज़ुली से बालातर होंगे। इस फरमाइश को अगर मैच फिक्सिंग का नाम दिया जाए तो गलत ना होगा। 2017 से शेड्यूल टेस्ट चैंपियनशिप की जगह दोबारा वनडे चैंपियंस ट्रॉफी कराने पर जोर देना भी सिर्फ सीना जोरी है। इंटरनेशनल क्रिकेट पर ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और भारत का कब्जा मजबूत बनाने की साजिश तैयार हो गई। मुमकिन रद्द अमल से बचने के लिए भारत ने पाकिस्तान को न्यूट्रल वेन्यू पर मुख्तसर सीरीज खेलने का लॉलीपॉप दे दिया। इस पर बात करने के लिए हमने राब्ता किया है साबिक चेयरमैन पीसीबी शहरयार खान से। खान साहब, हमारे से बात करने का बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक को क्रिकेट से आउट करने का ये ट्राइका है या कोई ट्रिगर? ये जो प्रपोजल ये 3 ममालिक ने दिया था, इंडिया, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ने, ये अब डिस्कस होने वाला है। इसको ये समझते हैं कि पाकिस्तान इसकी मुखालिफत करेगा और पाकिस्तान के अलावा आज साउथ अफ्रीका, वेस्ट इंडीज, श्रीलंका
ये तीनों ममालिक ने स्टेटमेंट किए हैं कि वो भी मुआफिक नहीं हैं इस प्रपोजल के। तो जैसे आपने कहा लॉलीपॉप देने के लिए उन्होंने तैयार हो गए हैं कि हमारे साथ वो थर्ड कंट्री में सीरीज खेलेंगे। हमारा जो मौक़िफ़ है वो ऑन प्रिंसिपल है इस प्रपोजल के खिलाफ। रहीम यार खान में ऑल पाकिस्तान निशान हैदर कबड्डी टूर्नामेंट में एयरफोर्स की टीम क्वार्टर फाइनल का मैच ले उड़ी। हथ लगता है वाह सोने पूरा अंदाज दे विच फड़न दी कोशिश कर रहा है। जिनाह स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सादिका आबाद में जारी ऑल पाकिस्तान निशान हैदर कबड्डी टूर्नामेंट के लीग मैच में पाकिस्तान एयरफोर्स ने एचएसी को 27 के मुकाबले में 46 पॉइंट से शिकस्त दी। दूसरे मैच में पाकिस्तान आर्मी ने सुई सदर्न गैस को 31 के मुकाबले में 51 पॉइंट से शिकस्त दी। टूर्नामेंट के सेमीफाइनल्स कल खेले जाएंगे। 9 और 29 खेलों की दुनिया से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए चलते हैं मेन स्टूडियोज। और अब आपको लिए चलेंगे एंटरटेनमेंट की दुनिया में। दिस सेगमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय जूसी कॉर्न चिकन और चाइनीज सॉस को लेकर बनाया गनौर चिकन कॉर्न सूप। गनौर जायका जिंदगी का। बॉलीवुड की नई फिल्म गुंडे के गाने साइया ने धूम मचा दी। अदाकारा प्रियंका चोपड़ा, अदाकार रणवीर सिंह और राजन कपूर की अदाकारी से सजी ये एक्शन फिल्म अगले माह की 14 तारीख को नुमाइश के लिए पेश की जाएगी। मुझसे मैं रूठा, मुझ में मैं टूटा, मुझको मैंने इश्क वफा में खुद ही है लूटा। लुट लुट के लुट लुट के जीना है मरना बाकी। और अब दुनिया न्यूज पर। दिस सेगमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय Medican Dental Cream. Dentist first recommendation. 10 problems, 1 solution. भारत में खवातीन से ज्यादती के वाकयात ने कौमी मसले की सूरत अख्तियार कर ली है। कई यूरोपीय ममालिक ने खवातीन को हिफाजती इक़दामात इख्तियार करने की हिदायत जारी कर दी। भारत में खवातीन से ज्यादती के वाकयात इस कदर हो रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के सरबराह ने इसे भारत का कौमी मसला करार दे दिया है। भारतीय दारुल-हुकूमत नई दिल्ली का तो नाम ही रेप कैपिटल पड़ गया है। भारत में जर्मनी, पोलैंड, डेनमार्क और दीगर कई ममालिक की खवातीन सयाहों को बदसलूकी का निशाना बनाया जा चुका है। मजीद खबरें दुनिया 100 सेकंड्स में। दिस सेगमेंट इज ब्रॉट टू यू बाय जूसी कॉर्न चिकन और चाइनीज सॉस को लेकर बनाया गनौर चिकन कॉर्न सूप। गनौर जायका जिंदगी का। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में सैकड़ों माओ ने अपने बच्चों की रिहाई के लिए मुजाहरा करके हुकूमती ईवानों में थरथली मचा दी। मीडिया ने माओ के इस एहतजाज को भरपूर कवरेज दी है। मुजाहरे में शरीक खवातीन का कहना था कि हुकूमत कुछ रोज कबल फसादात के दौरान गिरफ्तार किए जाने वाले सैकड़ों बेगुनाह नौजवानों को रिहा करे। इस बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। कुछ देर में वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ।